आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं सैयद आबिद काज़मी। आपको ये बताता चलूं कि आज हम बात करेंगे पाकिस्तान में जो सियासी सूरत-ए-हाल है, इस वक्त क्या हो रहा है पाकिस्तान में और आगे आने वाले दिनों में क्या होने जा रहा है, उस सिलसिले में बात करेंगे। फिर पाकिस्तान में PSL के मैचेस का आगाज़ हो चुका है, उस सिलसिले में भी बताएंगे कि वहाँ मुल्तान स्टेडियम में पहले मैच में क्या हुआ। इसके अलावा आपको ये बताएंगे कि 2 दिसंबर 2020 में वर्जन जो बरतानवी एयरलाइन है उसने आगाज़ किया था फ़ज़ाई ऑपरेशन का पाकिस्तान के लिए, लेकिन वो अभी जो इतलात हैं आज की ही कि उन्होंने वो अपना जो ऑपरेशन है वो मअतल कर दिया है। उस सिलसिले में तफसीलन आपको बताएंगे वो क्यों हुआ, उसकी क्या वजूहत थी। इंडियन जो कुछ सोचते हैं इमरान खान के बारे में और मौजूदा गवर्नमेंट के बारे में वो भी आपको बताएंगे। मैं वीडियो में आपको दिखाऊंगा मुराद सईद कागजात जमा करवाने के लिए गए हैं तो अवामी समंदर को देखकर जो कुछ लोग सोच रहे हैं या जो बातें कर रहे हैं, जो सोशल मीडिया पर ट्रेंड बना हुआ है, उस पर भी बात होगी। पाकिस्तान में जो निज़ाम की तब्दीली की बात हो रही है उसमें बिलावल ने भी आज इस एक बयान देकर उससे तस्दीक कर दी है कि वाकई कुछ होने वाला है। इसके अलावा ज़लज़ला ज़दगान के हवाले से बात करेंगे, जो तुर्की और शाम में ज़लज़ला आया है और बरतानवी और दूसरे ममालिक से जितने भी चैरिटीज़ के सरबराह हैं वो वहाँ पहुँच चुके हैं और वहाँ वीडियो बनाकर तो हर जगह सोशल मीडिया पर भी लगा रहे हैं, टीवी स्टेशन पर भी अपीलें भी चल रही हैं, लेकिन वो अमदाद कहाँ पहुँचती है और क्या सीरिया में भी कोई गया है या नहीं गया, उस सिलसिले में भी बात होगी। हमारे साथ रहिएगा। सबसे पहले मेरे चैनल को भी ज़रा उसका भी ख्याल रखें और इसको लाइक भी करें, शेयर भी करें, ताकि हम मेरी हर चीज़ जो अपडेट्स हैं, जो नई नई चीज़ें होती हैं वो आप तक पहुंचने में आसानी हो। जी बहुत शुक्रिया। अब सबसे पहले आपको ये बताता चलूँ कि जो वर्जन एयरलाइन है बरतानवी, उसने अपना ऑपरेशन मअतल क्यों किया है पाकिस्तान से। वो 2020 में तकरीबन 20 सालों के बाद 2 दिसंबर 2020 में उन्होंने लाहौर और इस्लामाबाद के लिए हीथ्रो और मैनचेस्टर से वर्जन एयरलाइन चलाने का ऑपरेशन का आगाज़ किया था और काफ़ी ये जो एयरलाइन है बड़ी VIP और बड़ी अच्छी सर्विस देती है। उस सिलसिले में उन्होंने आगाज़ किया था और वो बड़ा अच्छा चल रहा था सिस्टम और लोगों को आसानी पैदा हो रही थी सफ़र करने में। लेकिन आज ही तकरीबन इस चीज़ का बाकायदा तौर पर उन्होंने ऐलान कर दिया, फ़ज़ाई ऑपरेशन जो है उसको गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दिया। उसके लिए जब हमसे हमारा रब्ता हुआ है तो उन्होंने ये कहा है कि जितने भी लोगों ने एयरलाइन पर सफ़र करने के लिए अप्रैल, मई और जुलाई तक जिन्होंने एयर टिकट्स लिए हुए थे वो हमसे रिफ़ंड ले सकते हैं। और अगर फिर सफ़र करने के लिए अगर फ़र्ज़ किया किसी को मालूमात नहीं है तो वो लाजमी ऑनलाइन जाकर मालूमात लें और चेक कर लें कि वो एयरलाइन जा भी रही है या नहीं जा रही, ताकि बाद में किसी को परेशानी का ना सामना करना पड़े। एयरलाइंस के ज़िम्मेदारान से जब रब्ता किया गया तो उस तरह का जवाब तो नहीं मिला, लेकिन उन्होंने ये कहा कि ये पाकिस्तान की जो मैनेजमेंट है उसकी कुछ कारस्तानियाँ ऐसी थी जिसकी वजह से तंग होकर उन्होंने कहा जी हम इधर का फ़ज़ाई जो ऑपरेशन है उसे ही मअतल करते हैं, तो जब तक ये हालात ठीक नहीं होते उस वक्त तक हम इस अपना फ़ज़ाई जो ऑपरेशन है उस वक्त तक हम इसको जारी नहीं रख सकेंगे। और ये बड़ी अफसोसनाक खबर है और इसके लिए ज़ाहिर आगे PIA का भी सिस्टम रुका हुआ है और ये वर्जन एयरलाइन ऐसी एयरलाइन थी जो अच्छी सर्विस प्रोवाइड करती थी और लोगों को ज़ाहिर 8 घंटे का या 9 घंटे का जो सफ़र है वो आसानी से गुजर जाता था। कि PCL के पहले मैच का आगाज़ मुल्तान स्टेडियम से हुआ है। मुल्तान स्टेडियम में क्या हुआ मैं आपको इस वीडियो में देखें कि लोग वहाँ नारे लगा रहे हैं, मरियम के पापा चोर हैं और शहबाज गो के नारे इस किस्म के लगे हैं। और ये वीडियो शॉर्ट सी वीडियो आपको दिखाता हूँ, इसमें आप खुद ही सुनकर अंदाज़ा कर सकते हैं कि किस कदर अभी मैचेस हो रहे हैं और उसमें ज़ाहिर है तमाशाइयों की काफ़ी तादाद मौजूद होती है और वहाँ इंटरनेशनल सतह पर चैनल्स दिखा रहे होते हैं और इस किस्म के सियासी वहाँ नारे लगने, लोगों की सोच को सामने लाना और इस तरह के यानी एक किस्म का समझ लें कि लोग एंजॉयमेंट भी जब करते हैं तो वहाँ भी इस किस्म की नारे लगाकर एक दूसरे को पर वो अपना रोब जमाते हैं कि हम अक्सरियत में फ़लाँ जमात के साथ हैं और ये नहीं चाहते। और ये सारी चीज़ें हर बंदे को सोचना चाहिए कि इस किस्म के जो नाराबाजियाँ होती हैं वो
ویسے نہیں ہوتی، یہ لوگوں کے دلوں کی آواز ہوتی ہے، اور ویسے مناسب تو نہیں سمجھتے ہم کہ کھیلوں کے میدانوں میں اس قسم کے نعرے لگیں سیاسی، لیکن لوگوں کی ایک سوچ ہے اور اس قسم کا ٹرینڈ بنتا جا رہا ہے، اور ہر جہاں جہاں عوام جائے گی وہ پھر بولے گی. تو یہ چیزیں جو ہیں وہ پھر اب جو سامنے آ رہی ہیں ان کو فیس تو کرنا ہی پڑے گا، لیکن ضروری ہے کہ اس قسم کی صورتحال سے بچنے کے لیے جلد از جلد الیکشن کروا کر تو ان کا شوق بھی پورا کر لیا جائے. دوسرا، 1-2 دن سے یہ نیوز چل رہی تھی کہ عمران خان نے یو ٹرن لے لیا امریکہ کے متعلق. اس نے کہا تھا کہ امریکہ نے سازش کر کے میری گورنمنٹ کا خاتمہ کیا ہے. تو اس سلسلے میں آج بھی مختلف جگہوں پر میں گیا ہوں تو سارے یہ کہنے لگے کہ عمران خان نے یو ٹرن لے لیا، لیکن وہ میں ان کو بھی جواب دیا اور آپ لوگوں کو بھی یہ بتاتا چاہوں کہ یو ٹرن نہیں ہے، اسی کا تسلسل ہے. لیکن ایک گزشتہ روز وہ جو جاوید چودھری کا کالم تھا اس کے ذریعے جو باجوہ صاحب نے کہا ہے کہ یہ سب کچھ میں نے ہی کیا، یعنی انہوں نے اعتراف جرم کر لیا، تو اس کے جواب میں ایک کوسچن کیا ہے وائس آف امریکہ کے ایک رپورٹر تھی جو ان کے انٹرویو لے رہی تھی، اس نے کیا. تو اس کے جواب میں انہوں نے کہا کہ یہ ابھی شواہد ملے ہیں جو، اور باجوہ کی گفتگو سے جو اندازہ ہوا ہے انہوں نے جو کچھ کہا میں وہی آپ کو پڑھ کر سنا دیتا ہوں تاکہ، اور پھر آپ کو ویڈیو بھی سناتا ہوں کہ انہوں نے کیا کہا. انہوں نے کہا شواہد سے پتہ چلا انہیں ہٹانے کا منصوبہ امریکہ سے نہیں باجوہ نے کیا ہے، اور باجوہ نے ادھر سے تجویز بھیجی ہیں امریکہ میں کہ ایسا اگر کیا جائے گا تو عمران خان کو ہٹایا جا سکتا ہے. تو کیونکہ سائفر بھی اپنی جگہ موجود ہے، میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ ان کی جو ان کا انٹرویو تھا اس میں انہوں نے ایگزیکٹ کیا کہا، یہ بھی سن لیں. Fortunately, from what now evidence has come out, it was General Bajwa who actually somehow managed to tell the Americans that I was anti-American. And so it wasn't imported from there, it was exported from here to there. So do you still believe that the US played a role in removing you from office? Well, the cipher is real. It was an official meeting minuted both sides between Donald Lu, the Under Secretary of State to South Asia, and the Pakistan ambassador. And this was brought to the National Security Council and our cabinet, the minutes of the meeting. Having said that, it's in the past. We have to move on. It's in the interest of Pakistan to have good relationship with the US, and that's what we intend to do. ایگزیکٹ آپ کو پتہ چل گیا ہوگا یہ یو ٹرن اس کو نہیں کہتے، کہ ابھی جو سننے میں آ رہا ہے کہ باجوہ صاحب بڑے غصے میں ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ عمران خان کی جو گفتگو ہوتی رہی ہے، جو اس نے کیا ہے، وہ میرے پاس ویڈیو بھی ہیں، اور ایک چیز میں بھی بتاؤں گا. یہ میں نے خود تو وہ ساری چیز نہیں سنی، لیکن ایک کوئی دوست ہے انہوں نے مجھے بتایا تھا کہ اس طرح کے انہوں نے کسی سے گفتگو کی ہے فون پر اور اس نے شیئر کی ہے. تو اگر اس قسم کا معاملہ ہے، اگر وہ کہتے ہیں یہ، تو پھر یعنی انہوں نے یہ مانا ہے کہ اللیگل کام، کسی کی ویڈیو ریکارڈ کرنا یا اس طرح کی خفیہ ریکارڈنگ کرنا یہ اللیگل ہے، اور یہ اگر انہوں نے کیا ہے تو اللیگل کام کیا، اور اسی وجہ سے تو وہ اپنے ادارے کو انہوں نے بدنام کیا. اور سب سے زیادہ پاکستان کی 75 سالہ تاریخ میں اگر دیکھا جائے تو یہ پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ یہ سارے لوگ بے نقاب ہو چکے ہیں. 75 سالوں میں ان کے ساتھ جو کچھ ہوتا رہا ہے وہ اشارتاً بتاتے رہے ہیں. کوئی فضائی مخلوق کہتا رہا ہے، کوئی خلائی مخلوق کہتا رہا ہے، اور اس طرح کے کہہ کر الفاظ تو پکارتے رہیں اور اپنا رونا روتے رہیں، لیکن ڈائریکٹلی کسی نے کسی کا نام نہیں لیا کہ وہ کون تھا. لیکن عمران خان نے ایک ایسا کام کیا کہ 75 سالوں کے دوران ان تمام کو اس سٹیج پر لے کر آگے کہ وہ خود بولنے لگے، خود کہنے لگے کہ ہم نے یہ کیا ہے. اور یہ پاکستان کی تاریخ 75 سالہ تاریخ میں پہلی بار ایسا ہوا ہے. اور اس میں بھی مختلف جو لوگ ہیں، تجزیہ کار ہیں، وہ اس بارے میں کیا کہتے ہیں. کچھ ٹی وی پروگرامز کی فوٹیج بھی میرے پاس ہے، وہ سنیں آپ تو وہ آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ وہ اس سلسلے میں سارے کیا کہتے ہیں. نکالے جانے کے بعد جو سیاسی رویہ رہا اس سے بہت سارے بے نقاب نہیں ہوئے، بے لباس ہوئے. بے لباس جو کئی
बहुतों को कर दिया। मेरी जबान बंदी, मैं खुद उस पे अमल कर रहा हूं, मैं खुल के कह नहीं सकता। वो जो बेलबासी का अमल है वो ना कोई और कर सकता था, वो सिर्फ ये जो है खाने आजम इनका कारनामा था। पाकिस्तान की सियासत में ये उनका एक बड़ा रोल है, जिसको कोई पकड़ने से दरेग करते थे, हिम्मत नहीं थी होती। चाहे वो बिफरे हुए थे, चाहे वो कहते हैं ना वुंडेड लायन था, जख्मी शेर था, या जो भी था, उन्होंने यू टर्न किए या नहीं किए, लेकिन बेलबासी का अमल पाकिस्तानी कॉन्टेक्स्ट में और कोई नहीं कर सकता था। जी, ये भी देखा आपने कि लोगों की राय इस बारे में क्या है। उसके बाद आपको ये भी बताते चलें कि मुराद सईद जब आपने कागजात जमा करवाने के लिए वहाँ गए और पेशावर में आपने देखा होगा कि किस कदर लोग वहाँ आगे समुंदरी अवामी समुंदर नज़र आ रहा था। उसको देखकर बेशुमार जो लोग हैं वो हर जगह ये गुफ्तगू करने लगे। सोशल मीडिया पे भी टॉप ट्रेंड बन गया कि इतनी तादाद में लोग अगर कागजात जमा करवाने के लिए जोश व जज्बे के साथ मुराद सईद का इस्तेमाल कर सकते हैं, तो और जो भी वर्कर होंगे इमरान खान के उसको भी लाजमी इसी तरह करेंगे। अगर इमरान खान खुद आता है तो फिर ज़ाहिर है इससे भी कई गुना ज़्यादा बंदे हो सकते हैं। और यही जो अवामी खौफ है, ये सुने वो इंडियन क्या कहते हैं इस बारे में, तो फिर आपसे आगे बात करता हूँ। ओ भाई साहब, इमरान खान ही बनने वाला है पाकिस्तान का दूसरा प्राइम मिनिस्टर। इसके करे हुए वादे जो हैं शहबाज शरीफ के, शहबाज शरीफ जो भी कमिटमेंट करे, इट इज नॉट वर्थ द पेपर इट इज रिटन ऑन। आप पूरे पाकिस्तान में देखिए जिस तरीके से लहर चल रही है इमरान खान की। आपको क्या लगता है जब भी इनके जनरल इलेक्शंस होंगे, जब ये कितना भी डिले कर दें, देखो रिजल्ट वही आने वाला है। ये डिले कर दें, बोले नहीं साहब हम मार्च अप्रैल में नहीं कराएंगे, हम अगस्त सितंबर में कराएंगे। आप 2025 में कराओ, आप 2025 में जीतना इमरान खान ने, ठीक है। और मेरे जितने भी पाकिस्तान के दोस्त हैं, जानने पहचानने वाले हैं, वो कहते हैं साहब आप इमरान खान को लाइक करिए, हेट करिए, वो आपकी मर्जी है, लेकिन जीतेगा खान, क्योंकि उसकी ऐसी लहर चल रही है वहां पे और लोग चाहते हैं इमरान खान को प्राइम मिनिस्टर बनाए। तो फिर ये कौन सी खेत की मूली है जो कह रहा है यूएई से हमारी दोस्ती कराओ। अच्छा, दूसरी चीज, तुम्हें क्या मतलब है भारत से? तुम क्या चाहते हो भारत से? व्हाट डू यू वांट फ्रॉम इंडिया कि हमारी दोस्ती कराओ, हमारी दोस्ती कराओ। तुम्हारा फॉरेन मिनिस्टर जाके बकवास करता है, ठीक है, तुम्हारा फॉरेन मिनिस्टर जाके बकवास करता है मोदी जी के बारे में यूनाइटेड नेशंस में, हंस हंस के। तुम भीख मांग रहे हो यार। पहले आपस में तुम लोग डिसाइड कर लो, फॉरेन मिनिस्टर और प्राइम मिनिस्टर, कि तुम्हें भीख मांगनी है कि तुम्हें इंसल्ट करना है। तुम पहले आपस में देखो, इंसल्ट करना है तो इंसल्ट करो, फिर रज के इंसल्ट करो। इमरान खान की एक बात तो है, ठीक है, इमरान खान ने कभी भारत से भीख नहीं मांगी और मुझे इमरान खान पसंद है, ठीक है, वो भारत के लिए बहुत कुछ कर रहा होगा और अपने मुल्क में जो भी XYZ कर रहा है वो, जो कि भारत के लिए फेवरेबल है, लेकिन खान ने कभी भारत के सामने ना हाथ नहीं फैलाया। ये बात माननी पड़ेगी। और मुझे नहीं इमरान खान ज्यादा पसंद है, लेकिन हां उसने कभी हाथ नहीं फैलाया। ये तो प्रोफेशनल भिखमंगा है यार। ये तो 2-2 मिनट में सर ये दे दो, ये दे दो, भारत से बात, क्या चाहिए तुम्हें भारत से? जी, आपने सुना कि दूसरे ज़ाहिर पड़ोसी मुल्क के में रहने वाले लोग वो भी गहरी नज़र रखते हैं पाकिस्तान की सियासत पर, और वो क्या कहते हैं उनका भी आपने सुना। और आपको ये बताते चलें कि अभी जो चीज़ सामने आ रही है वो बड़ी ख़तरनाक है, क्योंकि बेशुमार तजिया नगार जो मेरे साथ भी मुख्तलिफ TV प्रोग्राम में आते रहे हैं और उनसे भी बात हुई है, ऑफ द रिकॉर्ड भी बात होती रही है। उन्होंने कहा जी इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट ने ये अपना इरादा बना लिया है कि वो मुल्क में नेशनल सतह की एक टेक्नोक्रेट हुकूमत कायम करेंगे, जो तकरीबन 2-1 साल तक कायम रहेगी। और 2 सालों में वो मुल्क की जो सूरत हाल है उसको बेहतर करके, जो निज़ाम बिगड़ चुका है उसको बेहतर करके, फिर ये इस सिस्टम को चेंज करेंगे। ये जो पार्लिमानी सिस्टम है ये क्यों नहीं चल सकता, इसमें ब्लैक मेलिंग और इस किस्म की चीज़ें बहुत ज़्यादा हैं। लिहाजा सदारती इस्लामिक सदारती निज़ाम लाया जाएगा। जो लोग कहते हैं कि इलेक्शन के अगर हो जाते हैं तो पाकिस्तान के हालात फिर भी बेहतर नहीं हो सकते, और फिर वो कहते हैं सिस्टम तब्दील हो। मेरा क्वेश्चन उन लोगों से है कि क्या अगर ये सिस्टम चेंज हो जाता है, सदारती निज़ाम आ जाता है, टेक्नोक्रेट सेटअप आ जाता है, तो क्या वो पाकिस्तान को बेहतर कर सकेंगे? जो अभी हालात बन गए हैं क्या उससे बेहतर हो जाएगा? अगर बेहतर हो सकता है तो बिल्कुल आप करें, सिस्टम चेंज करें, जैसे भी करना चाहते हैं। हमें तो मुल्क बेहतर चाहिए,
تو اگر کرنا چاہتے ہیں ملک کو بہتر تو کریں، تو اس کے لیے ہماری حمایت آپ کے ساتھ ہوگی، لیکن گارنٹی یہ دینی ہوگی کہ یہ سسٹم چینج کرنے سے اگر ملک کی حالات بہتر ہوتے ہیں تو آپ کے ساتھ ہیں ہم، اگر بہتر نہیں ہوتے تو یہ تجربہ نہ ہی کریں، بہتر ہے جو ہے اس کو چلنے دیں، اور ہر آدمی اپنی ڈومین میں رہ کر اگر کرے کام تو حالات بہتر ہو۔ آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ زلزلہ زدگان کے لیے جو امدادی ٹیمیں مختلف ممالک سے جیسے برطانیہ سے اور امریکہ اور کینیڈا سے بھی جتنی چیریٹیز ہیں کام کر رہی ہیں، ان کے سربراہان وہاں پہنچ چکے ہیں، وہاں سے میسیجز لوگوں کو دے رہے ہیں کہ ہم یہاں موجود ہیں، آپ ہماری سپورٹ کریں، ہمارے اکاؤنٹس میں پیسے وہاں سے ڈالیں تاکہ ہم ان لوگوں کی امداد کر سکیں۔ ٹھیک ہے، وہ کرتے ہیں، وہاں پہنچے ہیں، اچھی بات ہے، فوری طور پر وہاں پہنچے ہیں، لیکن وہ ایک ہی جگہ تھا، ترکی تک پہنچے ہیں، شام کی حدود میں کوئی چیریٹیز والے اور کوئی وہ بندے جو امداد کا دعوے کر رہے ہیں وہاں نہیں پہنچ سکے۔ وہاں سے کچھ ایسی ویڈیوز اور اس قسم کی فوٹیج ہمیں موصول ہوئی ہیں جن سے یہ پتہ چلتا ہے کہ وہاں کوئی باہر کا بندہ جو بین الاقوامی امدادی ادارے ہیں ان کا بندہ وہاں نہیں پہنچ سکا شام میں، وہاں کیونکہ پابندیاں بھی ہیں اور یہاں سے جانے کے لیے وہاں پرابلمس بھی لوگ کہتے ہیں۔ ہم نے پوچھا کہ وہاں بھائی جہاں ضرورت ہے امداد کی، ترکی میں تو ہر قسم کی ترکی کی حکومت خود بھی ٹھیک ہے اور لوگ بھی سارے وہاں آ رہے ہیں، امداد پہنچا رہے ہیں، لیکن شام میں جو غریب لوگ ہیں اور ایک عرصے سے جنگ کے سائے تلے انہوں نے زندگی گزاری ہے، وہاں امداد کی ضرورت ہے، وہاں جائیں، لیکن وہاں ابھی تک کوئی پہنچ نہیں سکا۔ اور آج مینشن کرنے کا مقصد بھی یہی ہے کہ جو لوگ وہاں نہیں پہنچ سکے اور واقعی وہ امداد کرنا چاہتے ہیں اور ان لوگوں کو سپورٹ کرنا چاہ رہے ہیں، اور جو لوگ زیادہ مصیبت میں ہوں گے ان کی اگر سپورٹ کریں گے تو آپ کو زیادہ ثواب ملے گا۔ تو آپ پلیز کوشش کیجئے گا، جو لوگ ترکی میں بیٹھے ہوئے ہیں چیریٹیز والے، اگر ان تک یہ آواز پہنچتی ہے تو آپ شام کی طرف بھی رخ کیجئے گا اور جو وہاں جانے کی کوشش کیجئے گا۔ جو پابندیاں ہیں وہ عارضی طور پر تقریباً ختم ہو چکی ہیں اور فوری طور پر یہاں یورپین ممالک کی طرف سے جو پابندیاں تھیں وہ بھی ہٹا دی گئی ہیں۔ تو آپ اگر وہاں پہنچیں گے، کسی طریقے سے بھی اگر پہنچنا چاہتے ہیں پہنچیں، تاکہ ان لوگوں کی کوئی داد رسی ہو سکے، جو متاثرین بچ گئے ہیں، جو تو اس دنیا سے چلے گئے ہیں وہ اللہ کے حوالے ہو گئے ہیں، لیکن جو بچ گئے ہیں، جو زخمی ہیں، ان کو بچانے کے لیے یا ان کی امداد کے لیے آپ کوشش کریں کہ وہاں پہنچیں۔ یہ آپ کو فوٹیج میں اور اس میں تصاویر میں بھی نظر آتا ہوگا کہ وہاں کی لڑکی نے اپنا پیغام دیا، بولی میں یہاں سب کا تیا پانچا کرنے جا رہی ہوں، میں شام میں رہتی ہوں اور ہم جنگ میں گزشتہ 7 سال سے ہیں، ہم نے بہت زیادہ نقصان اٹھایا ہے، سمجھ رہے ہیں، بہت زیادہ نقصان، ہم نے ان بہت سے لوگوں کو کھویا ہے جن کو ہم پیار کرتے تھے، ہم 7 سال سے جنگ سے متاثر ہو رہے ہیں، ہمارے پاس کوئی بجلی نہیں، کوئی گیس نہیں، کچھ بھی نہیں ہے، ہمارے پاس وہ کچھ بھی نہیں ہے جو ایک عام انسان کے پاس ممکنہ طور پر ہونا چاہیے، ایک عام انسان کی ضرورت کی چیزیں ہمارے پاس کچھ بھی نہیں، اور اب زلزلہ آیا ہے اور کسی ایک شخص نے بھی ہماری مدد کرنے کی کوشش نہیں کی۔ ہاں میں جانتی ہوں یہ ترکی میں بھی آیا ہے، مجھے ان کے لیے بہت افسوس ہے، اور میں جانتی ہوں وہاں بھی بہت سے لوگ متاثر ہیں، مگر ہم بھی انسان ہیں، ہم کیڑے مکوڑے بھی انسان ہیں۔ یہ کیا بکواس ہے کہ کوئی بھی ہماری کسی بھی طرح سے مدد نہیں کر رہا، ہم نے کیا کیا ہے؟ ہم انسان ہیں، یہ ہماری غلطی نہیں ہے، یہ ہماری غلطی نہیں ہے کہ ہمارے ہاں جنگ لگی اور سب کچھ یہاں ہوا، ہمیں آپ کی مدد کی ضرورت ہے۔ لوگ رو رہے ہیں، ان کے پاس کوئی جگہ نہیں، وہ کہاں جائیں؟ ان کے پاس کوئی جگہ نہیں وہ جہاں جا سکے، ان کے گھر تباہ ہو چکے ہیں، ان کے بچے اور ان کے پورے خاندان مر چکے ہیں۔ کچھ بھی ہو، جو بھی ہو، جو مدد کر سکتے ہیں مہربانی ہوگی آپ کی، کچھ بھی کریں، اس پیغام کو شیئر کریں، لوگوں کو بتائیں شام متاثر ہے، عطیات دیں، ان کی مدد کریں۔ یہ جی بہت شارٹ ٹائم میں میں نے کوشش کیا کہ ساری چیزیں آپ کو اس تمام چیزوں سے آگاہی دی جائے، تو ہمارے ساتھ رہیے گا، انشاءاللہ صحت رہی، زندگی رہی، تو نیکسٹ کسی اہم ایشو پر دوبارہ بات ہوگی، اس وقت تک کے لیے خدا حافظ۔